अमीर कतर और अमीर कुवैत ने दौरा पाकिस्तान की दावत कबूल कर ली। वज़ीर आज़म से दोनों ममालिक के सफ़रा की मुलाकातें, सफ़ीरों के ज़रिए दौरे की दावत कबूल करने का पैगाम भेजा गया। दौरा सरमायाकारी और दीगर शोबों में तावन बढ़ाने में कारगर साबित होंगे। शहबाज शरीफ की दौरे की तैयारियां शुरू करने की हिदायत। उधर वज़ीर आज़म ने ट्वीट में लिखा, पाकिस्तान ताइवान पर चीन के मौक़िफ़ की उसूली हिमायत जारी रखेगा। वन चाइना पॉलिसी पर यकीन रखते हैं। ताइवान में इंतख़ाबात या खुद साख्ता हुकूमत साजी की कोशिश हक़ाइक़ को तब्दील नहीं कर सकती। मुल्क भर में शदीद गर्मी की लहर, शहरियों का गर्म हवा से बुरा हाल। पंजाब और सिंध सूरज के निशाने पर आ गए। दादू में कयामत खेज गर्मी, दर्जा हरारत 49 तक जा पहुंचा। एक शख्स बेहोश, 50 से ज्यादा अस्पताल पहुंच गए। शदीद गर्मी में लोड शेडिंग ने सिंध वालों के पसीने छुड़ा दिए। लाहौर में दर्जा हरारत 43 डिग्री तक पहुंच गया। डीजी खान, भक्कर और रहीम या खान में 45 रिकॉर्ड। बलोचिस्तान में भी मौसमी हिद्दत असर दिखाने लगी। सिब्बी में दर्जा हरारत 46 डिग्री तक आ गया। उधर विफाकी वजारत तालीम ने स्कूल औकात में मजीद कमी कर दी। विफाकी तालीमी इदारे 7:30 से 11:30 तक खोलेंगे। फन का एक और अहद तमाम, शोबिस इंडस्ट्री का बड़ा नाम बिछड़ गया। सीनियर अदाकार तलत हुसैन कराची में इंतकाल कर गए। नमाज जनाजा असर के बाद क़याबान इत्तेहाद फेज़ 8 कराची में अदा की जाएगी। उम्र 83 साल, तवील अरसे से निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। मुनफरिद लबो लहजे के तहत मुतअद्दिद टीवी ड्रामों में हुनर आजमाया। अर्जुमंद, आंसू, तारिक बिन ज़ियाद, बंदिश, देश परदेस, हवाएं, परछाइयां ड्रामे नुमाया थे। रेडियो ड्रामों समेत बेशुमार इश्तहारात में सदाकारी की। अदब, फ़लसफ़े, मजहब, तसव्वुफ़, मुसव्वरी और सियासत समेत हर मौजू पर महारत हासिल थी। मरहूम 18 सितंबर 1940 को दिल्ली में पैदा हुए। हुकूमत पाकिस्तान ने प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड और सितारा इम्तियाज से नवाजा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तलत हुसैन की वफ़ात पर अफसोस और रंज का इजहार। कायम मकाम सदर यूसुफ रज़ा गिलानी का अदाकार के इंतकाल पर इजहार तज़ियत। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का इजहार अफसोस। बोले, मुनफरिद फनकार ने अपनी आवाज़ और अदाकारी से हर किरदार को जिंदा किया। वफ़ात से फ़नून लतीफ़ा की दुनिया अजीम फनकार से महरूम हो गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का तलत हुसैन की फ़न खिदमात को खिराज तहसीन। वज़ीर आला मुराद अली शाह और शर्जील मेमन का भी तलत हुसैन की वफ़ात पर इजहार अफसोस। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर बोले, फ़न के शोबे में मरहूम ने गिरां कदर खिदमात सर अंजाम दी। सदर पाकिस्तान आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह ने कहा, फ़न अदाकारी में तलत हुसैन का कोई सानी नहीं था। हम हुकूमत का पूरा साथ दे रहे हैं, उनके अच्छे कामों की तारीफ कर रहे हैं और जो भी बेहतर काम करेंगे हम उसकी फुल सपोर्ट करेंगे। हम उनको ये नहीं कि हम उनको कोई पीठ पे छुरा घोंपेंगे। हम मशरूत कर रहे हैं अपनी हुकूमत में शमूलियत की विद द स्पेस प्रोवाइडेड टू अस इन पंजाब। तो वो हमारी गुफ्तगू शुरू चल रही है। कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हो चुकी है। वो पंजाब गवर्नमेंट के साथ भी बात कर रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ भी बात कर रही है। हुक्मरान इत्तेहाद की अहम बैठक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वफ़द की मुलाकात। माली साल 2024-25 के बजट पर मुशावरत की गई। कायम मकाम सदर PP रहनुमा यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा, हुकूमत में शमूलियत के लिए नून लीग से बातचीत चल रही। वफाक और पंजाब में स्पेस देखकर शमूलियत का फैसला करेंगे। कभी नहीं कहा हम हुकूमत के साथ नहीं हैं। हम मुज़ाकरात के हामी। PTI वाले तय करें बात किससे करनी है। बिजली के मसाइल पर वफाक और खैबर पख्तूनख्वा में सीज फायर। फरीकैन का मामलात मिल बैठकर हल करने पर इत्तफाक। वज़ीर आला KP वज़ारत दाखिला पहुंचे। अली अमीन गंडापुर के वज़ीर दाखिला और वज़ीर तवानाई से मुलाकात में KP की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आला KP और वफाकी वज़रा कल दोबारा मिल बैठेंगे।
پی ٹی آئی رکن اسمبلی کو گرڈ اسٹیشن سے بجلی بحال کروانا مہنگا پڑ گیا. کار سرکار میں مداخلت اور قانون کو ہاتھ میں لینے کا الزام لگ گیا. پیسکو افسران نے ایم پی کے فضل الہی کے خلاف مقدمے کی درخواست دے دی. لکھا حکومتی رکن کے مظاہرین کے ساتھ حملے سے 36 لاکھ کا نقصان ہوا. 10 سے 1 بجے تک زبردستی فیڈر آن رکھا گیا. 3 گھنٹے میں 80,000 یونٹس بجلی استعمال ہوئی. نواز شریف کا پارٹی صدارت سنبھالنے کے بعد تنظیم کو مستحکم کرنے کا فیصلہ. سابق وزیر اعظم جون سے ملکگیر دورے کریں گے. پہلے مرحلے میں کراچی میں پڑاؤ ڈالا جائے گا. آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور 4 صوبوں کے دورے بھی شیڈیول. ہم نے نوجوانوں کو انتشار اور گالم گلوچ کا کلچر نہیں دیا. وفاقی وزیر احسن اقبال کا تقریب سے خطاب. کہا بچوں کو بہترین تربیت کے مواقع دیے. کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق ہونے کے باوجود لیپ ٹاپ دیا گیا. ملکی مستقبل محفوظ بنانے کے لیے بہترین تعلیم اور سکلز دینی ہے. پی ٹی آئی رہنما یاسمین راشد کی حالت سنبھل گئی. سروسز اسپتال لاہور سے ڈسچارج جیل منتقل کر دیا گیا. ڈاکٹر یاسمین راشد کو اینٹی بایوٹک کورس مکمل ہونے پر ڈسچارج کیا گیا. معدے اور ڈی ہائیڈریشن کے مسائل تھے. ایبٹ آباد میں ٹائر پھٹنے سے بس کھائی میں جا گری. شارٹ سرکٹ کے باعث بس میں آگ لگ گئی. 4 مسافر زخمی. موٹر وے پولیس نے 29 مسافروں کو بحفاظت نکال لیا. بس گلگت سے راولپنڈی جا رہی تھی. زخمی اسپتال منتقل کر دیے گئے. حد تک عزت بل پر صحافیوں کے تحفظات دور ہونے چاہیے. قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں بل پر بلاول بھٹو سے بات چیت ہوئی. صدر آصف علی زرداری سے ملاقات کے بعد پالیسی کا اعلان کریں گے. اسمبلی میں بل پاس ہوگا تو ہمارے ووٹ سے ہوگا. آئندہ بجٹ میں عوام کو ریلیف ملنا چاہیے. انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ پاکستانی صحافیوں کے ساتھ کھڑی ہو گئی. بھرپور حمایت کی یقین دہانی. سیکرٹری آئی ایف جے اینتھنی بلانگر نے کہا حد تک عزت بل آئین اور UN چارٹر کے خلاف ہے. بل آزادی صحافت کے لیے خطرناک ہے. پاکستانی صحافیوں کی آزادی کے لیے جدوجہد میں ساتھ ہیں. پاکستانی صحافی اپنے حقوق کی جنگ کے لیے کھڑے ہو جائیں. اسرائیلی وجود عالمی نظام کے لیے خطرہ بننے لگا. بین الاقوامی اداروں کے احکامات بھی نسل کشی سے روک نہ سکے. معصوم فلسطینیوں پر ڈھٹائی سے حملے جاری. صہیونی فوج کی وحشیانہ کارروائی میں 6 فلسطینی شہید، متعدد زخمی. جوالیہ پناہ گزین کیمپ کے ایک اسکول پر ڈرون حملہ. صورتحال انتہائی تشویشناک. مغربی کنارے میں بھی اسرائیل کی چھاپہ مار کارروائیاں جاری. 8,680 شہریوں کو گرفتار کیا جا چکا. نہتے شہریوں کو شہید کرنے والے صہیونی اہلکار آسانی سے حماس کے جال میں آ گئے. سرنگ میں گھسنے والے فوجیوں کو جہنم واصل کر دیا گیا. بعض کو گرفتار کرنے کے اطلاعات. اہلکار حماس کی تلاش میں سرنگ میں اترے تھے. غزہ میں حماس نے جوابی کارروائیاں تیز کر دیں.